बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अक्सानाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइट न्यूजीलैंड। सियालकोट डस्का में ज़ारा कत्ल केस के हवाले से जैसे कि मरकज़ी 4 मुल्ज़मान को अरेस्ट किया गया और फिर उनका जिस्मानी रिमांड लेने के बाद उन्हें बाद में जुडिशल कर दिया गया, और इसी तरह 4 मज़ीद मुल्ज़मान अरेस्ट किए गए थे जिन्हें गिरफ़्तार तो नहीं किया गया, यानी उनकी जो गिरफ़्तारी थी पुलिस की तरफ से वो कोई कागजी कार्रवाई के बगैर ही की गई थी, और उसके बाद ना ही तो उन्हें अदालत में पेश किया गया, ना उनके हवाले से पुलिस का कहना है कि कोई ऐसी चीज़ें सामने आई हैं कि ज़ारा के कत्ल में कोई उनका अहम किरदार है। दूसरी तरफ अगर सबा की बात करें, जिसे कि पुलिस ने अब बेगुनाह करार दे दिया है, और सबा के साथ साथ उसका बेटा कासिम, तो दोनों ही जाए वक़ुआ पे मौजूद थे। उन्हें फ़ोन करके वहाँ पे बुलाया गया था। ये तो जो CDR डाटा है उसमें भी चीज़ सामने आ चुकी थी कि सबा ने जाए वक़ुआ को धोने, यानी कि जो वहाँ पे सफाइयाँ की गई घर के अंदर और फिर खाना बनाया गया, तो सबा का पुलिस के सामने जो बयान था वो ये था कि मुझे इसलिए बुलाया गया था कि मेहमान आ रहे हैं तो आके खाना तैयार करो। तो मैं वहाँ पे चली गई और मैंने जाके खाना तैयार किया और दीगर काम वगैरह करवाए, लेकिन मुझे नहीं पता कि वहाँ पे ज़ारा को कत्ल किया गया या कोई ऐसा काम किया गया है। हालांकि अक्ल मानती नहीं इस सारे मामले को। सबा वहाँ पे मौजूद थी जब वहाँ पे शबीर अहमद जाते हैं, और सबसे पहले सबा से ही वो मिलते हैं जो कि बाहर चारपाई पे बैठी होती है, और एक ऐसा नॉर्मल माहौल इन लोगों ने बना रखा होता है कि जैसे वहाँ पे कुछ भी नहीं गड़बड़ हुई, यानी कि कत्ल तो दूर की बात कुछ और भी नहीं हुआ, जिसपे शबीर अहमद को भी काफ़ी तशवीश होती है। और वो ये सोचते हैं कि एक तरफ ये कह रही हैं कि ज़ारा कहीं भाग गई है, और दूसरी तरफ घर के अंदर इतनी सफाइयाँ और सारा पूरा ख़ानदान वहाँ पे इकट्ठा हुआ है, यानी इनकी बेटियां जो शादीशुदा थी और इसी तरह उनके बच्चे भी वहाँ पे सब मौजूद थे। लेकिन सबा को इस मामले में से क्लियर कर दिया गया है, जो कि वाकई एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है इस हवाले से कि कहीं ना कहीं जाए वक़ुआ को साफ़ करने में और सफाई करने में, और जो खून के ज़ारा के निशानात थे उनको मिटाने में, या जो जलाई गई थी आग छत के ऊपर और वहाँ पे ज़ारा का सर जलाया गया, तो कहीं ना कहीं सबा का क्या किरदार नहीं था। पुलिस को एक्चुअली जो भी अदालत के अंदर चीज़ें रखनी होती हैं तो एविडेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो पुलिस का इस हवाले से कहना है कि एविडेंस सबा के हवाले से कोई ऐसे फ़िलहाल हाथ नहीं लगे कि जिससे ये तासुर पैदा हो कि सबा इस कत्ल में कहीं ना कहीं मुलविस थी। तो इसलिए सबा और उसके बेटे को जैसे कि पुलिस ने छोड़ दिया है, और इसका जो चालान एक नामुकम्मल है अभी, वो इसलिए कि अभी जो एक हतमी रिपोर्ट है पोस्टमार्टम वो आने वाली है, क्योंकि ज़ारा का जब पोस्टमार्टम किया गया था तो उसमें कॉज ऑफ डेथ जो कि पोस्टमार्टम में बताई जाती है, टाइम ऑफ डेथ और कॉज ऑफ डेथ, तो दोनों ही चीज़ें पोस्टमार्टम रिपोर्ट में मेंशन नहीं की गई थी, जिसकी वजह से पोस्टमार्टम रिपोर्ट अभी तक 22-23 दिन गुजर गए हैं लेकिन पेंडिंग चली आ रही है, और अभी भी ये फाइनल रिपोर्ट कब आती है। हो सकता है कि फ्रेंसिक की जो रिपोर्ट है, जो DNA टेस्ट करवाए गए हैं उनके साथ फिर ये पोस्टमार्टम की रिपोर्ट भी सामने आए। इसके साथ साथ जो कुछ फ्रांसिक लैब की रिपोर्ट्स हैं उनका इंतज़ार किया जा रहा है, और अभी ये एक नामुकम्मल चालान है और एक प्रोसेस होता है, जैसे कि जब कत्ल के मुल्ज़मान को जुडिशल किया जाता है तो 14 डेज़ होते हैं, उनके अंदर अंदर ही चालान रिपोर्ट जो होती है उसको अदालत में जमा करवाना होता है। तो अब ये एक नामुकम्मल चालान है, और इसके अंदर यास्मीन, सुगरा और नवीद ये इस वक्त मरकज़ी मुल्ज़मान हैं, और अब्दुल्ला इस चीज़ की अब्दुल्ला को बेनिफिट मिल रहा है कि अब्दुल्ला की एज जो है वो 16 साल के करीब है। तो जैसे कि कम एज है तो जो हमारे यहाँ जो लॉज बने हुए हैं, अगर अंडर एज कोई बच्चा है उसने कोई जुर्म कर दिया, कोई एक्सीडेंट कर दिया, या वो किसी कत्ल में मुलविस है, या उसने कोई और जुर्म किया है, तो उसमें उसकी सज़ा में काफ़ी ज़्यादा रिलीफ होता है।
تو اس لیے عبداللہ کے حوالے سے ابھی اس میں کیا چیزیں مینشن کی جاتی ہیں وہ تو آگے چل کے ہی پتہ چلے گا، کیونکہ عبداللہ کا یہ کہنا ہے، پولیس کی جو اس نے تفتیش میں اپنا بیان ریکارڈ کروایا، ان سب کے بیانات ہیں پولیس کے پاس، اور لیکن ان بیانات کی کوئی اتنی اہمیت نہیں ہوتی، وہ اس لیے کہ پولیس جب ڈیورنگ انویسٹیگیشن ملزمان سے بیانات لے لیتی ہے اور وہ عدالت کے سامنے رکھے جاتے ہیں تو وہاں پہ ملزمان موسٹلی صحت جرم سے انکار کر دیتے ہیں، اور وہ یہ تاثر پیدا کرتے ہیں کہ ہمیں تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا تھا، پولیس کی طرف سے ہمارے پہ پریشر تھا، اس لیے ہم نے وہاں پہ ڈرتے جھوٹ بول دیا، ہم نے یہ جرم نہیں کیا۔ لیکن یہ جو ملزمان ہیں، ان کے اگر ایک مثال ہے کہ جو انہوں نے سٹیٹمنٹ پولیس کو ریکارڈ کروائی ہوئی ہے وہ عدالت میں رکھی جائے گی، اور یہ وہاں پہ صحت جرم سے انکار کر دیتے ہیں کہ ہم نے ایسا جرم نہیں کیا، کیونکہ یہ ہیں تو بہت شاطر، یہ ماں بیٹیاں، تو انہوں نے پولیس کو چکرا کے رکھ دیا ہے، تو یہ عدالت میں بھی کچھ ایسی حرکات لازمی کریں گی اپنے آپ کو بچانے کے لیے۔ تو پولیس نے اس کے توڑ کے لیے جو انتظامات کیے ہیں وہ یہ ہیں کہ جتنے ایویڈنس ہو سکتے تھے زارا کے مرڈر کے حوالے سے وہ تمام کی کلیکشن بھی کی گئی ہے، فورینسک سائنس کی جو رپورٹس ہیں وہ بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہیں، پوسٹ مارٹم رپورٹ اس میں بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو گواہان ہیں وہ بہت زیادہ اس میں اپنا کردار، خاص قسم کا کردار اپنا ادا کریں گے، تو اس لیے گواہ بھی اس میں موجود ہیں۔ میں نے گزشتہ روز بھی ایک ویڈیو شیئر کی تھی آپ سے جس میں بتایا تھا کہ 5 گواہ اس وقت اس کیس کے اندر پولیس تیار کر چکی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ 60 گھنٹے کی سی سی ٹی وی فوٹیج ہے جو کہ 9، 10 اور 11 نومبر کی سی سی ٹی وی فوٹیج ہے، اور اس 60 گھنٹے کی فوٹیجز کے اندر بہت زیادہ ملزمان کے خلاف اہم ثبوت ہیں، اور یہ اس طرح کے ثبوت ہیں کہ سی سی ٹی وی میں مشکوک حرکات کرتے ہوئے سغرا اور یاسمین اور عبداللہ، ان تینوں کو بہت زیادہ بار بار دیکھا جا سکتا ہے۔ تو ان کی جو اس طرح کی حرکات ہیں جو بہت ہی مشکوک ہیں، یا انہوں نے ہاتھوں میں چیزیں اٹھا رکھی ہیں، کبھی باہر آ رہے ہیں کبھی جا رہے ہیں، ان سب کے جو کلپس ہیں وہ لیے گئے ہیں تاکہ عدالت کے اندر رکھے جا سکیں کہ اتنے ٹائم پہ یہ لوگ یہ وہاں پہ کر رہے تھے، کیونکہ سغرا اور یاسمین کا ابتدائی تفتیش میں یہ کہنا تھا کہ 10 نومبر کو سغرا جو ہے وہ 11 بجے اٹھتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یاسمین بتاتی ہے کہ وہ اپنی ماں کے گھر یعنی سغرا کے پاس کوئی 12-1 بجے کے قریب آتی ہے، لیکن سی سی ٹی وی میں دیکھا جا سکتا ہے کہ صبح 6:33 پہ انٹری ہو جاتی ہے، یاسمین ان کے گھر داخل ہو جاتی ہے، اور اسی طرح جو سغرا ہے وہ بھی نوید کو لے کے عقبی دروازے سے یعنی جو گھر کا بیک ایریا ہے وہاں سے لے کے اس کی بھی سی سی ٹی وی سامنے آ گئی ہے کہ اس سے تھوڑا دور اپنے سے چلا کے یہ تاثر پیدا کیا جا رہا ہے کہ نوید جو ہے وہ ان کے ساتھ نہیں ہے، وہ کوئی اجنبی ویسے ہی اپنے طور پہ کہیں جا رہا ہے، لیکن وہ ان کے ساتھ آیا تھا اور یہ ان کی پلاننگ کا حصہ تھا۔ تو یہ ساری سی سی ٹی وی فوٹیجز، اس کے ساتھ ساتھ جو یہ بیگ وغیرہ سر پھینکنے کے لیے جو بیگ لے کے گئی ہیں اس کے بھی گواہ اس وقت موجود ہیں، اور اس کی سی سی ٹی وی بھی موجود ہے، کیونکہ وہاں کے جو اہل علاقہ ہیں انہوں نے بہت تعاون کیا ہے اور سی سی ٹی وی فراہم کی ہیں، اور وہ اس میں ثبوت کے طور پہ ان ملزمان کے خلاف انہیں کیفرے کی دار پہنچانے تک کہ انہیں پھانسی کی سزا مل سکے، تو یہ ثبوت عدالت کے اندر رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ ابھی تو یہ جیسے کہ اس کا فرینزک رپورٹ آئی نہیں ہے اور چالان ابھی اس کا نامکمل ہے، تو جیسے ہی یہ چیزیں آئیں گی یہ ایک مکمل چالان مرتب کیا جائے گا اور اس کے بعد اسے عدالت میں پیش کیا جائے گا، اور جیسے یہ عدالت میں پیش ہوتا ہے تو ود ان ڈیز اس کے بعد پھر اس کی جو ٹرائل کا سلسلہ ہے اس کے حوالے سے عدالت کی طرف سے بتا دیا جاتا ہے، اور جو بھی یہ ملزمان ہیں ان کو بھی عدالت میں پیش کیا جائے گا، اور عدالت جو ہے وہ پراسیکیوشن کو کہے گی کہ جو ملزمان ہیں
जो भी इन पे इस वक्त जुर्म आयद किए गए हैं चालान के अंदर कि इन्होंने ये जुर्म किया है, या ये उस जितने भी इन्होंने जुर्म किए हैं उनके बयानात हाँ वो मुल्ज़मान ने पुलिस को दे रखे हैं, लेकिन इसके बावजूद अदालत को वहाँ पे हर चीज़ का, हर जुर्म का एक सबूत चाहिए है। और ये जितने भी सबूत हैं और शहादतें हैं, ये सारी की सारी फिर ये ट्रायल के दौरान सारी अदालत के सामने रखनी होती हैं और फिर ही जाकर एक मजबूत केस तैयार होता है, क्योंकि जो एक केस का चालान होता है वो बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है। अगर चालान के अंदर कोई कमज़ोर चीज़ ऐसी पुलिस की तरफ से लिख दी जाए और उसका सबूत ना हो, तो उसके बाद यही वो वजह होती है कि कमज़ोर एविडेंस होने की वजह से मुल्ज़मान को काफ़ी रिलीफ मिल जाता है। तो इस वक्त जो पुलिस के पास इनके हवाले से सबूत हैं वो एक तो ये है कि सबसे बड़ा एविडेंस ये है जो 60 घंटे की सीसीटीवी फुटेज है, जिसमें क्लेम किया जा रहा है कि 9, 10, 11 ये 3 दिन की सीसीटीवी फुटेज है, ज़ारा उस घर से बाहर नहीं निकली है। घर के अंदर एंटर होने की वीडियो ज़रूर मौजूद है, सीसीटीवी मौजूद है, लेकिन घर से बाहर निकलते हुए ज़ारा की कोई वीडियो मौजूद नहीं है। इससे बड़ा एक एविडेंस पुलिस के पास ये है कि ज़ारा की सीडीआर निकलवाई गई और सीडीआर के मुताबिक ज़ारा अपने शोहर से राब्ते में थी और उसके बाद उसका किसी और से राब्ता मोबाइल की जो सीडीआर है उसके मुताबिक नहीं हुआ, और ना ही उसका मोबाइल जो है वो किसी और टावर के साथ जाके कनेक्ट हुआ है। यानी उस घर से निकल के वो किसी जगह पे नहीं गई कि उसके मोबाइल का जो कनेक्शन है वो किसी और टावर से कनेक्ट हुआ हो। एक ये भी बहुत बड़ा एविडेंस है। इसके साथ साथ सुगरा और यास्मीन जिस तरीके से घर के अंदर वो कपड़ा या बोरियां लेके जा रही हैं और निकल रही हैं, और यास्मीन की एक फुटेज है जो वो सुबह को 6:33 पे घर के अंदर जाती है और फिर 10 बज के तकरीबन 36 मिनट पे बाहर आती है और अपने घर से वो ये टोका और छुरियां वगैरह लेके आती है, एक कपड़े में बांधी होती हैं। तो वो भी एक फुटेज बड़ी अहमियत की हामिल है, जो कि जिसके के क्लिप्स तैयार किए गए हैं ताकि अदालत को तमाम प्रूफ दिखाए जा सकें। तो ये इस तरह की पुलिस ने इस पे काफ़ी मेहनत की है। इसके साथ साथ डीएनए और फोरेंसिक की जो रिपोर्ट्स हैं वो भी बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल हैं। और जाए वकुवा को जैसे कि सबा ने और यास्मीन ने मिलके वॉश किया था, सफाइयाँ की थी, लेकिन फिर भी कुछ खून के वहाँ से धब्बे और नमूने कलेक्ट किए थे फोरेंसिक वालों ने, और वो भी एक बहुत बड़ा एविडेंस है। तो पुलिस ने इनके हवाले से, क्योंकि ये बहुत शातिर और क्रिमिनल किस्म की ख़वातीन हैं कि ये अदालत में अपने आप को साबित करने के लिए कि इन्होंने कोई ऐसा जुर्म नहीं किया, वहाँ यकीनन इस तरह की हरकत करेंगी जैसी कि सुगरा ने पुलिस को चकमा देने के लिए की कि मेरी तो उम्र बहुत ज़्यादा, मैं तो ऐसा कर ही नहीं सकती, किसी को कत्ल या किसी की जान लेने की कोशिश करना, या मैं नाले पे नहीं जा सकती डेड बॉडीज़ को फेंकने, वो इसलिए कि मेरे से तो चला ही नहीं जाता। तो बाद में जब फिर इसकी फुटेजेस आई और फिर अदालत के अंदर इनकी जो दौड़े लगाते हुए माँ बेटियों की फुटेजेस हैं, तो वो ये बताती हैं कि सुगरा बिल्कुल फिट है, कोई उसको मसला नहीं है, क्योंकि इनकी वो फुटेज जब इनको अदालत में लाया जाता रहा तो जिस तरह ये कोहनियाँ मारती थी जब इनके पास सहाफ़ी आते थे इनसे कोई बात करने, तो एक दौड़ लगाती थी, तो सुगरा वाकई ही लगता है कि उसकी इतनी एज नहीं है जिस तरह जितनी वो फास्ट है और जितनी वो शातिर है। तो पुलिस ने एक मुकम्मल तैयारी कर रखी है इस हवाले से, और सुगरा का जो बयान पुलिस की तरफ से इसमें इसके साथ अटैच किया गया है मिसल मुकदमा में, वो यही है कि मेरा बेटा क्यों छीना, और बेटा मुझे बहुत अहमियत देता था शादी से पहले, और तमाम पैसा वो सऊदीया की जो भी आमदनी थी या जो पाकिस्तान में कदीर के कुछ काम हैं जैसे कि शादी हॉल वगैरह उसने रेंट पे दिया होता है या उसकी कोई आमदनी आती है, तो वो सारा कुछ मेरे पास आता था, और अब ज़ारा मालिक बन गई थी और वो हमें कुछ पैसे बीच में से देती थी, बाकी सारे उसके पास होते थे, और उसने अपने नाम पे प्लॉट्स और चीज़ें ले रखी थी। सो इसलिए हमने इस वजह से उसे साइड पे किया कि क्योंकि इनको तो यही पता था कि उसकी जिस तरीके से पीसीस करके डेड बॉडी नाले में फेंक दी है, तो कदीर पे इन्हें इतना ट्रस्ट था
کہ جب ہم اسے کہیں گے کہ وہ بھاگ گئی ہے اور اس کی ڈیڈ باڈی بھی نہیں ملے گی تو کسی کو بھی پتہ نہیں چلے گا اور 6 مہینے سال بعد قدیر خود ہی نارمل ہو جائے گا. تو لیکن ایک اللہ کی ذات اوپر دیکھ رہی ہے، جو کسی کے ساتھ ظلم کرتا ہے، نہ حق کسی کے ساتھ کرتا ہے تو اس کی اپنی بھی پکڑ ہو جاتی ہے. تو ان کی پکڑ جو ہے وہ اسی وقت ہی ہو گئی اور زارا کے والد ٹائملی پہنچ گئے، جنہوں نے جا کر ان کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا اور ڈیڈ باڈیز کے جو جتنی بھی ڈیڈ باڈیز انہوں نے ٹکڑے پھینکے یا سر کو جلا کے جو راکھ تھی وہ ان کی چھت پہ اس وقت موجود تھی. تو اس طریقے سے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ایویڈنس مل گئے ہیں. ایون کہ زارا کے سر پہ لگے ہوئے جو کلپ اور ایک چوڑی ہے وہ بھی ملی ہے، جو کہ پولیس کے پاس، وہ بھی ایویڈنس میں شامل کی گئی ہے. تو یہ ساری چیزیں بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہیں. سغرا اور یاسمین اور عبداللہ، ان تینوں کے حوالے سے ایک اور پولیس کے یہ بتا رہی ہے کہ یہ جو زیور جو گولڈ ہے زارا کا 21 تولے کے قریب، اور اسی طرح جو پیسے ہیں 11,500 ریال اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی پاکستانی 4 لاکھ روپے بتائے جا رہے ہیں، وہ سارے اب یہ پتہ چل رہا ہے کہ وہاں سے لے کر عبداللہ نے کسی جگہ پہ شفٹ کیے ہیں، کیونکہ عبداللہ کا اس پورے معاملے میں بہت اہم رول ہے. وہاں کے جو قریبی جولرز ہیں اس ایریے کے، اس شہر کے، تو ان سے بھی پوچھ گچھ کی جا رہی ہے کہ کسی نے ان دنوں میں وہاں پہ کوئی زیور فروخت کیا ہو، اور قدیر یا جو شبیر احمد ہیں ان کو اس حوالے سے اس معاملے میں تمام چیزیں پھر دکھائی جائیں گی. اگر کسی بھی جگہ پہ، کیونکہ یہ کوئی اتنے بڑے بازار یا نہیں ہے مارکیٹیں، وہاں پہ جولرز کی جتنی بھی دکانیں ہیں ان کو چیک کیا جا رہا ہے کہ کیا ان میں سے کسی نے وہ چیزیں فروخت کی ہیں، کیونکہ زیادہ تر ڈاؤٹ یہ ہے کہ وہ چیزیں انہوں نے اسی لیے نکالی تھی کہ ہمارے پہ جس طرح یہ کیس بن جائے گا اب مرڈر کا، تو یہ سارے پیسے ہم اس پہ لگائیں گے اور اپنی جان خلاصی کروائیں گے. تو یہ بھی چیزیں اب زیور اور پیسوں کے حوالے سے پتہ کی جا رہی ہیں، اور اتنا پتہ چل چکا ہے کہ یہ ساری چیزیں وہاں سے نکال کر یاسمین نے عبداللہ کے حوالے کی تھی. تو یہ اب ماں بیٹیاں بری پھنس چکی ہیں. چھری اور ٹوکے کی جہاں سے خریدا گیا ہے وہ رسیدیں بھی پولیس کے پاس موجود ہیں، جس دکان سے لیا گیا اس کی CCTV بھی موجود ہے، اور اسی طرح نوید عرف سونی، اس کی CCTV بھی پولیس کے پاس 2 موجود ہیں. وہ اس لیے کہ انہوں نے ماں بیٹیوں نے بہت کوشش کی تھی کہ نوید کہیں نظر نہ آئے، لیکن نوید کی ایک CCTV وہ والی پولیس کے پاس موجود ہے جب وہ یاسمین کے گھر سے صبح 6:30 بجے نکل کے تو سغرا کے گھر آتا ہے، اور سغرا بھی اس وقت ساتھ ہوتی ہے. وہ بہت آگے چل رہی ہوتی ہے، یاسمین ایک سائیڈ پہ چل رہی ہوتی ہے، اور نوید جو ہے وہ کافی ان سے دور چل رہا ہوتا ہے. یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے اس دوران کہ اگر کوئی CCTV یہ فوٹیج کیپچر کر بھی لیتا ہے تو تاثر یہی دیا جائے کہ یہ بندہ ان کے ساتھ نہیں ہے اور اسے پھر بیک ڈور سے لے کے جایا گیا. وہ تو ان کے ہمسائے بھی یہ گواہی دے چکے ہیں کہ ہماری جو چھت ہے یا ہمارا دروازہ استعمال کیا گیا ہے اس بندے کو اوپر لے جانے کے لیے الیکٹریشین کہہ کے. تو گواہیاں کافی زیادہ موجود ہیں، ایویڈنس بھی موجود ہیں، اور پھر فرینزک لیب کی رپورٹ بہت زیادہ اہمیت کے حامل ہیں، DNA ٹیسٹ بہت امپورٹنس کا حامل ہے. یہ ساری چیزیں موجود ہیں، لیکن صبا کو اس معاملے میں سے اور اس کے بیٹے کو نکال دینا، حالانکہ ان کی لوکیشن اس وقت اس گھر کی آ رہی ہے، اور ان کے ساتھ ایک اذان اور کوٹلی مرلا کا شبیر وہ بھی اس گھر میں اس وقت موجود تھا. بتایا یہ جاتا ہے کہ جو بیگز تھے، جو بوریاں تیار کی گئی تھی زارا کی ڈیڈ باڈیز کے، اور کیونکہ ان کی وہ بہت وزنی تھی ان میں اینٹیں ڈالی گئی تھی، انہیں تیسری منزل پہ لے جانے کے لیے ان لوگوں کا استعمال کیا گیا، جس میں کہ قاسم، شبیر کوٹلی مرلا کا، اور اسی طرح اذان اور عبداللہ، یہ چاروں اوپر لے کے گئے ہیں جتنی وہ وزنی بوریاں تھی، کیونکہ جہاں سے وہ پھینکی گئی تھی ان کے نشانات نیچے موجود تھے. اس کے باوجود صبا کو کلین چٹ مل جانا، اس کے بیٹے کو کلین چٹ مل جانا، اور یہ جو 2 ملزمان ہیں اذان اور شبیر، ابھی تک ان کے حوالے سے کوئی فائنل ڈیسیژن پولیس نے نہیں کیا. لگ تو یہی رہا ہے کہ ان کو بھی پولیس بہت جلد چھوڑ دے گی، اور رہ جائیں گے یہ باقی 4 ملزمان. اور ان میں جو عبداللہ ہے، عبداللہ انڈر ایج کی وجہ سے اس کو بھی بہت ریلیف ملتا ہے اس کیس میں نظر آ رہا ہے. اور پھر سغرا، یاسمین اور نوید، یہ 3 لوگ جو ہیں مرکزی ملزمان.
इनके हवाले से एक तो ठोस किस्म के एविडेंस भी मौजूद हैं, सीसीटीवी भी मौजूद है, और इसके साथ साथ ये जो तीनों मरकज़ी मुल्ज़मान हैं, इन्होंने जो वहाँ पे स्टेटमेंट दी है, नवीद ने बिलखुसूस, वो बड़ी अहमियत की हामिल है। पुलिस के सामने तो उसने इकरार किया है कि उसे कैसे कैसे यास्मीन ने बुलवाया है और फिर किस तरीके से ये सारे पीसेस हुए, किस ड्रामे को देख के ये सारा काम किया गया मर्डर का। तो अदालत के अंदर अभी भी इस हवाले से पुलिस तैयार है कि ये कुछ, क्योंकि सारे मुल्ज़मान वहाँ जाके मुकर जाते हैं, तो ये तो वैसे ही बहुत शातिर हैं और इनके बड़े क्रिमिनल जहन हैं कि पुलिस ने इनकी जो इन्वेस्टिगेशन की है, वो पुलिस वाले अफसरान बताते हैं कि बड़े बड़े क्रिमिनल्स उन्होंने अपनी ज़िंदगी में देखे हैं। ये जो ख़वातीन हैं ये बहुत शातिर हैं, पुलिस को इन्होंने बहुत घुमाया है कि मुकम्मल बॉडी जो है वो रिकवर ना हो सके। तो इसके लिए पुलिस की मुकम्मल तैयारी है। फ़र्द जुर्म अब आयद तब ही होगी जब ये चालान जमा करवाया जाएगा और उसके बाद एक टाइम मुकर्रर किया जाएगा कि फिर ये जो ट्रायल का प्रोसेस है वो शुरू होगा। और अगर मुल्ज़मान वहाँ पे अदालत के सामने भी फौरी तौर पे एक्सेप्ट कर लेते हैं, इकरार जुर्म कर लेते हैं कि हमने ये सब कुछ किया है, तो हो सकता है फिर इनको सज़ा भी जल्दी सुनाई जाए। मज़ीद वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोज़ आपको मिलती रहें।